अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नून लीग हमेशा झूठ बोलकर आवाम को बेवकूफ़ बनाने में कामयाब रही है, लेकिन अब इनकी गलत फहमी है कि इनको लगता है कि ये मज़ीद झूठ बोलकर आवाम को मज़ीद बेवकूफ़ बना सकेंगे। इनको ये नहीं पता कि अब आवाम इनकी चालाकियाँ समझती है, आवाम इनके झूठों को समझती है। जिस तरह से ये अब मज़ीद झूठ बोलते हैं, आवाम इनसे मुतनफ़र होती हुई नज़र आती है और आवाम जिस तरह से इनसे बेजार हो चुकी है, ये इलेक्शन 2024 में इनकी शक्ल से साफ वाज़ेह है। नाज़रीन, आज शो में जब अता तारड़ ने सफ़ेद झूठ बोलने शुरू किए तो मंसूर अली खान ने वहीं पर इनका मुंह ठप कर दिया। और नाज़रीन, आगे क्या हुआ, आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं और इस पर मजीद बात करते हैं। मैं अगर इसी से शुरू कर पाऊं कि मफाहमत आप कैसे करेंगे अगर पीटीवी पे लीडर ऑफ द ऑपोजिशन या चले ऑपोजिशन के एक अहम रहनुमा जो कि आज प्राइम मिनिस्टरियल रेस के अंदर मौजूद थे, उनकी तकरीर नहीं दिखाई जाएगी तो फिर ये इक्वल ट्रीटमेंट नहीं होगा। और उन्होंने अपनी तकरीर के अंदर आज ये कहा भी कि मुझे क्यों बैन किया गया है और मेरी तकरीर क्यों पीटीवी ने नहीं दिखाई। अगर पीटीवी ने दिखाई है तो आप तरदीद कर दें, और अगर नहीं दिखाई तो क्यों नहीं दिखाई। देखिए, जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन या उमर अयूब साहब जो ऑपोजिशन की तरफ से वजारत इज़्मा के उम्मीदवार थे, उनकी तकरीर में तात्तुल आया। मैं हाउस में मौजूद था जब डिप्टी स्पीकर साहब ने कहा कि कमर्शियल्स चल रहे हैं, तो मैं डायरेक्ट करता हूं कि दोबारा इनकी स्पीच जो है वो लाइव कवरेज करवाई जाए। अच्छा, कि हम में से किसी को इल्म नहीं था कि वो लाइव नहीं जा रही, ना वजीर आजम साहब को इल्म था, ना वजीर आजम साहब की हिदायत पे ये हुआ। ठीक है, ये नहीं होना चाहिए था। मैं इस बात को तस्लीम करता हूँ। शहबाज शरीफ साहब जो है जब स्पीच करके हटे और उमर अयूब साहब ने जो है जब स्पीच शुरू की तो वो पीटीवी को पता नहीं था। एक्चुअली पीटीवी इश्तिहारात में जो है वो दिखा रहा था। गलत बात है, ये झूठ मत बोला जाए, ये झूठ है। ये हकीकत ये है कि एक आदमी आ गया था उमर अयूब साहब के पीछे खड़ा होकर इमरान खान की तस्वीर लेके। हकीकत ये है जिसकी वजह से पीटीवी ने जो है वहां पे शाह से ज्यादा शाह का वफादार कोई था जिसने कहा कट करो, फौरन हटाओ इसको यहां से। और चूंकि पीटीवी हट गया तो तमाम चैनल से उमर अयूब साहब जो है वो गायब हो गए। दिस इज द अमाउंट ऑफ सेंसरशिप दैट दिस कंट्री इज फेसिंग राइट नाउ। ये है हकीकत, ये है असल बात। आपको तो बल्कि तारड़ साहब को तो यहाँ पे अल्लाह करे, मैं तो कहता हूँ ये कल वजीर इत्तलात बने ताकि हो सकता है कि हमारे प्रोग्रामों में आके कोई जवाब भी दे सकें, क्योंकि बाकी तो नून लीग वाले बहुत कम ही नजर आते हैं आजकल। तो कम से कम हो सकता है ये जवाब दे सकें। जाके पता कराएं कौन से इश्तिहार चल रहे थे। जो मैंने इश्तिहार देखा वो तो साले जाफर का इश्तिहार चल रहा था। अच्छा, मैंने तो उसी वक्त जाके पीटीवी कट किया। मैंने कहा हो सकता है बाकी चैनलों को किसी ने कुछ कह दिया हो, तो मैं पीटीवी देखता हूँ। वहां पे साले जाफर साहब बैठ के उनका इश्तिहार चल रहा था, वो बैठ के तज्जिया और तबसरा कर रहे थे उस वक्त वहां पे बैठ के। अच्छा, तो कोई इश्तिहार वगैरह नहीं चल रहे थे। आप लोगों ने सेंसर किया है। किसने सेंसर किया है? ये जो थोड़ी देर पहले इन्होंने कहा ना तारड़ साहब ने कि शहबाज शरीफ साहब के इल्म में नहीं था, शहबाज शरीफ साहब की हिदायत नहीं थी। ये आने वाली हुकूमत का मोटो है। ये बड़े अच्छे जुमले उन्होंने कहे तारड़ साहब ने। शहबाज शरीफ साहब को इल्म नहीं था, शहबाज शरीफ साहब ने हिदायत नहीं की। ठीक, अगले 3, 4, 5 साल जितनी देर भी हुकूमत रहेगी, आप इंशाल्लाह ये जुमला बार बार सुनेंगे। भाईजान वो असद अली तूर को उठा के ले गए, शहबाज शरीफ साहब को इल्म नहीं था, शहबाज शरीफ साहब ने हिदायत नहीं की। वो भाईजान वो फलां बंदा गिरफ्तार हो गया, ये किस तरह हो गया? शहबाज शरीफ साहब को इल्म नहीं था, शहबाज शरीफ साहब ने हिदायत नहीं की। ये सिलसिला इसीलिए चलेगा क्योंकि इस हुकूमत का ये जो बनने जा रही है, इसका डीएनए इस तरह का है। इसके डीएनए के अंदर ये पहला प्रिंसिपल होगा कि शहबाज शरीफ साहब ने को इल्म नहीं था, शहबाज शरीफ साहब ने हिदायत नहीं की। तो अल्लाह करे मैं गलत साबित हूं, अल्लाह करे कि तारड़ साहब जो कैबिनेट में जाके बैठे वो मुझे भी गलत साबित करें और हमारा ये जो तज्जिया है इसे बिल्कुल गलत साबित करें। ठीक है, ये नहीं होना चाहिए था। मैं इस बात को तस्लीम करता हूँ और एंड टू एंड लाइव कवरेज उमर अयूब साहब की तकरीर की होनी चाहिए थी। तारड़ साहब, एक जमाने में मैंने मौलाना फजल रहमान साहब का क्लिप आपने सुना, आपके साथ थे हर मुश्किल वक्त में भी और सब कुछ आपके साथ थे। आप जिस पार्लियामान के ऊपर आज वजीर आजम को इलेक्ट करके बैठे हैं, वो कहते हैं ये धांधली की पैदावार है और ये धांधली एस्टेब्लिशमेंट ने करवाई है। हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड टू दैट? मतलब मौलाना साहब ने तो क्लियर कट कह दिया ना कि आप बेनिफिशियरी है एस्टेब्लिशमेंट की, मैनेजमेंट की। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि जहां जहां जो जीता है, जहां जहां जो हारा है, उसको तस्लीम करना चाहिए। मंसूर साहब, आपको लगता है अब ये मुमकिन है कमीशन बन जाना या कुछ चीज हो जाना इस तरह की? बेवकूफ हैं क्या नून लीग वाले कि वो इस किस्म की हरकत करेंगे? उनको मतलब दिमाग खराब है उनका कि वो ये काम करेंगे। उनको अच्छी तरह पता है पावर उनके हाथ में आ चुकी है। शहबाज शरीफ साहब मुल्क के वजीर आजम बन चुके हैं, तो वो क्यों करेंगे? और दूसरी बात ये कि मुझे अजीब लगता है अगर हम ये कहें कि जनाब हमें एक जुडिशल कमीशन की जरूरत है जो हमें बताए कि भाई धांधली हुई कि नहीं हुई। मतलब हम लोग सहाफी किस काम के हैं? क्या हम नहीं देख रहे कि क्या हो रहा है? या हमने नहीं देखा इलेक्शन डे वाले दिन या इलेक्शन के अगले दिन जो है हुआ क्या है? किस तरह जो है वो रातों रात जो रिजल्ट्स आ रहे थे वो तब्दील हो गए। उसके बाद मुस्लिम लीग नून के वो जो इनके जो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं उनकी जानिब से सहाफियों पे अटैक शुरू हो गया कि जनाब मीडिया ने गलत किया है, मीडिया ने गलत बताया है, मीडिया ये सब कुछ कर रहा है। अफसोस का मुकाम है
نہیں بٹ یہ جو سوشل میڈیا کے حوالے سے جس طرح مدد صاحب نے کہا کہ اب یہ ایک ایشو ہے نا کہ مجھے اور آپ کو یا ہم سب کو پاکستان میں اگر پلیٹ فارم ایکس کو ایکسیس کرنا ہے تو آپ پہلے وی پی این لگائیں گے، اور اسی طرح اور بہت سے مسائل ہیں جن کا سامنا ہے. آپ کسی صحافی سے اگری کریں ڈس ایگری کریں، لیکن اسد طور ہیں وہ اس وقت ایف آئی اے کی تحویل میں ہیں، عمران ریاض خان ہیں تو وہ بھی گرفتار ہیں. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی رول نہیں ہوگا تارڑ صاحب کی حکومت کا؟ ہر چیز کے اوپر یہی ہوگا، سوشل میڈیا کے حوالے سے بھی یہی ہوگا کہ وزیر اعظم کی ہدایت نہیں تھی، ہمیں نہیں پتا؟ منظور صاحب نہیں، وہ تو دیکھیے اب تو طے ہو گیا نا کہ یہ تو شہباز شریف صاحب نے آج یہ ووٹ جیتا ہے نا، الیکشن تو آج جیتا ہے، حلف کل اٹھائیں گے، اس کے بعد وہ کہیں گے کہ بھائی جان مجھ سے پہلے جو کچھ اترا میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں، آج سے بات کریں. لیکن یہ افسوس ہے کہ آپ نے واقعی ٹویٹر بلاک ہوا ہے، وہ آپ نہیں چلنے دے رہے، 14 دن ہو چکے ہیں میرے خیال میں، اب آپ نہیں چلنے دے رہے. اور یہاں پہ ایک ایسا ریزولوشن بھی آیا ہے سینٹ کے اندر کہ باقی بھی بند کرو، سارے فیس بک بھی بند کرو، یوٹیوب بھی بند کرو، انسٹاگرام بھی بند کرو، سارے بند کر دو. منصور صاحب نے تجزیہ کیا، بڑا ان ڈیپتھ کیا، اور جن کی منصور صاحب بات کر رہے ہیں کہ جن کے ساتھ بڑا ظلم ہو گیا اور بجا کہہ رہے ہوں گے، میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کی اس کی رسپانسبلٹی لینی ہوگی، انکلوڈنگ مائی سیلف. مطلب ہم بھی کئی دفعہ سوشل میڈیا کے اوپر، میں اس کا اعتراف کرنا چاہتا ہوں، ہم کئی دفعہ ایسی گفتگو کرتے ہیں جو ہمیں نہیں کرنی چاہیے. بہت سی ایسی خواتین ہیں، بہت سی ایسی فیملیز ہیں، لوگ ہیں جو اگر تحویل میں ہیں اور بہت عرصے سے تحویل میں ہیں، کیا آپ کی حکومت کچھ ایسا کر پائے گی کہ جو لوگ محض اس وجہ سے ہیں کہ وہ کسی پارٹی کے ساتھ الائنڈ ہیں، اس وجہ سے وہ 9 مئی کے رگڑے میں آ گئے ہیں، کسی اور رگڑے میں آ گئے ہیں، ان کو باہر نکالا جائے؟ یہ ایسے تو نہیں جا سکتا انابیٹڈ، اور ایسے تو نہیں چل سکتا. آپ اگر اس طرح بیٹھ کے ان ٹرائلز کو چلائیں گے کہ خدیجہ شاہ جو ہیں ان کو ضمانت مل جائے لیکن سنم جاوید اندر ہو، تو ظاہری بات ہے لوگ پھر سوال کریں گے کہ بھائی یہ کیا طریقہ کار ہے، یہ کس طریقے سے یہ ٹرائلز چل رہے ہیں. میری نظر میں تو ابھی بھی بہت دیر ہو چکی ہے. کیوں کس چیز کا انتظار کیا جا رہا ہے؟ اتنی دیر کیوں لگائی گئی؟ کلیئر ہونا چاہیے. اگر وہ گلٹی ہیں تو ان کو سزا دی جائے، اور اگر ناٹ گلٹی ہیں، ان لوگوں میں سے اگر انہوں نے جرم نہیں کیا تو ان کو آزاد ہونا چاہیے. ان کو کس بات کے اوپر آپ نے قید کیا ہوا ہے؟ اور دوسری بات یہ جو ایک سلسلہ ہے نا کہ آپ ایک شخص کو گرفتار کریں، اس کے بعد جیسی اس کو ضمانت ہو تو جناب دوسرا کیس فریج میں تیار ہوتا ہے، وہاں سے آپ نکال کے اس کو ٹھوک دیتے ہیں، پھر تیسرا کیس نکال کے ٹھوک دیتے ہیں. یہ ایک ڈیلیبریٹ ایک میتھڈ لگ رہا ہے اس میڈنس کے اندر کہ آپ نے بندے کو جانے نہیں دینا. خان کے ساتھ بھی اسی طرح ہی ہوا. پہلے ان کو کسی اور کیس میں گرفتار کیا گیا تھا، جس دن ان کی ضمانت ہو رہی تھی ایک اور کیس میں ان کو گرفتار کر لیا گیا. تو یہ سلسلہ نہیں ہونا چاہیے. ناظرین آپ اندازہ کیجئے کہ جس دن مریم نواز چیف منسٹر آف پنجاب بنی، اسی دن عمران ریاض خان اور اسد طور کو گرفتار کر لیا گیا. اس کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ مریم نواز کو خوش کیا جا سکے. اور ناظرین آج بھی وہی ہوا کہ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب جب تقریر کرنے لگے تو ان کی تقریر کو نشر بھی نہ ہونے دیا گیا. ناظرین یہ کوئی کو انسیڈنس نہیں تھا، یہ بلکہ سوچی سمجھی سازشیں ہیں. ناظرین پہلی سازش کی یہ وجہ کہ جب مریم نواز وزیر اعلیٰ بنی تو اس کے ایک دن پہلے عمران ریاض نے ایک ولاگ بنایا جس میں انہوں نے مریم نواز کے بارے میں کافی حقائق عوام کے سامنے رکھے اور کافی ان کے جھوٹ عوام کے سامنے رکھے جو کہ مریم نواز سے شاید ہضم نہیں ہوئے، اور ان کے وزیر اعلیٰ بنتے ہی ان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی. اور ناظرین دوسری وجہ یہ ہے کہ عمر ایوب جب تقریر کرنے لگے تو ان کو پتا ہے کہ عمر ایوب نے جب تقریر کرنی تھی تو کافی حقائق عوام کے سامنے رکھنے، جس سے یہ مزید عوام کی نظروں میں گر جائیں گے، سو ان کی تقریر کو نشر نہ ہونے دیا گیا. ناظرین عمر ایوب کی تقریر کو نشر نہ ہونے دینے پر تارڑ نے جب یہ کہنے کی کوشش کی کہ اس کا تو ہمیں پتہ ہی نہیں، اس کا تو نون لیگ کو پتہ ہی نہیں، یہ کوئی سازش نہیں ہے، یہ تو اتفاق ہے، تب منصور علی خان نے ان کو منہ توڑ جواب دیا. انہوں نے کہا کہ آپ یہ جو 30-25 سال سے گندی سیاست کر رہے ہو اور مگر مچ کے آنسو رونے کی کوشش کرتے ہو، جبکہ نون لیگ کہتی کچھ اور ہے اور کرتی کچھ اور ہے. کیونکہ ناظرین نون لیگ والے کہتے تو یہ ہیں کہ ہم مفاہمت کی سیاست کرتے ہیں، جبکہ سچ تو یہ ہے کہ یہ ہمیشہ انتقام کی سیاست کرتے ہیں. ناظرین نون لیگ ہمیشہ اقتدار میں آتے ہی یا تو انتقام لینے کے لیے یا تو اپنے ہی مفاد کے لیے. ان کو ملک و قوم کے ساتھ کوئی غرض نہیں ہوتا، کیونکہ ان کا کام صرف یہ ہے کہ اقتدار میں آنا اور پاکستان کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا اور بعد میں لندن بیٹھ جانا. ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا.